It's brought to you by allaboutmqm.org, the MQM's knowledge base. वसीम अख्तर साहब की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम वसीम अख्तर साहब। वालेकुम सलाम। जी वसीम अख्तर साहब, आपने ये गुफ्तगू सुनी यहाँ जो स्टूडियो में हो रही थी, दो सवाल उठते हैं। एक तो आपसे हम वही सवाल करेंगे जो कि हमने रजा अब्दी साहब से किया कि ये लगता यूं है कि आप दोनों पार्टीज को एक स्ट्रेटजी के तहत चल रही हैं, क्योंकि ये अजीब है इत्तेफाक के हर 2 महीने बाद आप लोगों का एक बहुत ही सख्त किस्म का झगड़ा हो जाता है एट द ग्राउंड लेवल, फिर आप लोगों की क़यादत बात करती है और फिर लगता है सुलह सफाई हो गई। तो ये क्या टोपी ड्रामा है, क्या है, कुछ समझ नहीं आती लोगों को, जबकि हालात इतने सीरियस हैं कराची में। पहले तो मैं अपने एएनपी के जो साथी हैं मेरे, इनका जवाब दे लूं, फिर आपकी तरफ आऊंगा। एमक्यूएम मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट 86 से इलेक्शन जीतती आ रही है और अल्लाह का शुक्र है तीसरी बड़ी जमात है, ये ग्रोह नहीं है, तीसरी बड़ी जमात है इस मुल्क की, दूसरी बड़ी जमात है सिंध की। इसको भारी मैंडेट हासिल है और ये जमहूरियत पसंद है और जमहूरियत पे यकीन रखती है। आज हमारी अल्लाह का शुक्र है पाकिस्तान की सियासत में, असेंबलियों में, चाहे वो सूबे की हो चाहे वो इस्लामाबाद की हो, हमारी एक से है। हम एजेंसियों की गोद में बैठ के जीतते नहीं हैं। और जहां तक एमक्यूएम को कन्फ्रंट करने की बात की जा रही है कि आप कोई तो हो कि एमक्यूएम को कन्फ्रंट करे, तो मेरा मशवरा ये होगा कि तालिबान को कन्फ्रंट करें, अपने इलाकों में जाएं, आप अपने लोगों में जाएं, लोग ढूंढ रहे हैं आपको, आप तो तालिबान से डर के भागे हुए इधर उधर। इस्लामाबाद में सेफ हेवन्स में रहते हैं, तो इस तरह नहीं चलेगा। अफहाम और तफहीम की बात करें, मैं इनसे गुजारिश करूंगा इस किस्म के स्टेटमेंट्स, किसी पे इल्जाम लगाना, हमारी जो मैंडेट है कराची का, कराची हाइट सब जानते हैं कि एएनपी क्या कर रही है इस शहर में, क्या उसके करतूत हैं इस शहर में, कितने क्रिमिनल एलिमेंट्स हैं उनमें। हमारे को कोई फिक्र नहीं है अपने वोट बैंक के हवाले से, हमारा वोट बैंक इंटैक्ट भर रहा है और वो जानता है कि हम क्या कर रहे हैं और एएनपी क्या कर रही है। तो ऐसे इल्जाम ना लगाएं तो बेहतर है, मैं समझता हूं। आगे चलते हैं। आपने जवाब दे दें, ये जवाब देना चाहते हैं, फिर मेरे जवाब खत्म हो जाए उसके बाद मेरा आपने जो सवाल किया था मुझसे उसका जवाब पहले ले लें। अच्छा फरमाइए। ये गलत है, ये तरीका मैं बर्दाश्त नहीं करूंगा, मैं उठ के चला जाऊंगा आपके चैनल से। नहीं, आप नाजायज नाराज हो रहे हैं। नाराज की बात नहीं है, मेरा जवाब तो मौका दे। भाई साहब, मैं तो आपको मौका दे रही हूँ कि जो एक दो ऐसे नहीं होता है, इस तरह प्रोग्राम कंडक्ट नहीं किए जाते। आपका सवाल जो था उसका जवाब मौका मिल रहा है, आप परेशान ना होइएगा कि वो बात कर ले। उन्होंने बात कर ली, मैंने उनका जवाब दिया, फिर आपका जवाब दे रहा हूं मैं। जी बताइए, फरमाइए। देखें, हमारा जो इल्हाक पीपुल्स पार्टी से है, बिल्कुल तलखियां होती हैं और माजी में भी तलखियां रही हैं। हम ग्रेटर इंटरेस्ट के लिए, पाकिस्तान की भलाई के लिए हालात जो बिगड़े हुए हैं उसको सामने रखते हुए अब तफहीम से चलना चाहते हैं। बदमज़गियां हुई हैं, बदमज़गियां होंगी और मजीद, ऐसी बात नहीं है। क्या मुस्लिम लीग नून ने पीपुल्स पार्टी को ज्वाइन नहीं किया था? वो तो कैबिनेट में आ गई थी और कैबिनेट से निकल के फिर चली गई, तो उस तरफ कोई नहीं जाता है। मगर जब एक सूबे सिंध की 2 जमातें हैं और वो उनमें इख्तलाफात होते हैं, जाहिर है दोनों की पॉलिसीज में थोड़ी बहुत मुख्तलिफ चीजें हैं जो नहीं मिलती हैं एक दूसरे से, तो इस किस्म की तलखियां आती हैं। तो अब ये भी देखें एक खूबसूरती के तलखी आई, उधर के भी जिम्मेदार ने एक बात की फ्लोर ऑफ द हाउस पे, हमारे जिम्मेदार ने भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसके बाद तलखियां बेहतर हो गई। बड़े लीडरान आपस में बैठे और उन्होंने आगे देखा। ये खूबसूरती है कि आगे मजीद अगर इसको बढ़ाया जाएगा तो मुल्क को नुकसान होगा। पहले ही 3 सूबे प्रॉब्लम में है, दहशतगर्दी अरूज पे है, जंग, हालत जंग में है हमारी फौज। तो अगर ये अच्छा काम हुआ है तो मैं समझता हूं इसकी तो अच्छाई की जानी चाहिए, ना कि इसको हम भी क्रिटिसाइज करें। नहीं, बेशक आप सही फरमा रहे हैं, इसकी तारीफ करनी चाहिए। हम तो यही कह रहे हैं कि जो बात आप आज कह रहे हैं वो इसी तरह क्यों नहीं मसला आगे चलता कि जो मसाइल हैं उनका हल हो, क्योंकि गाहे बगाहे आप लोगों का इस तरीके से एक उबाल आता है रिलेशनशिप में, और दूसरी तरफ आप से बेहतर कौन जानता है कि टारगेट किलिंग है, आम शहरी मारे जा रहे हैं। इसलिए ये सवाल उठाते हैं, इसलिए नहीं कि खुदा ना खास्ता कोई कह रहा है कि और आग में झोंक दिया जाए सिचुएशन को। और एएनपी भी पार्टनर है कराची में, तो उस हवाले से
کہ جیسے آپ نے پیپلز پارٹی کی طرف اشارہ کیا، ہم تو یہ کہتے ہیں تمام جماعتیں مل کے چلیں جہاں تمام لوگوں کی ریپرزنٹیشن ہو. ہمارے لوکل جو ANP کے ذمہ دار ہیں ان سے ہمارے بڑے اچھے ٹرمز ہیں، ایسی بات نہیں ہے. ہم میٹنگز میں بیٹھتے ہیں، وہ کور کمیٹی کے بعد وہ بھی کافی میٹنگوں میں آئے ہیں. ان سے جب بھی کوئی مسائل ہوتے ہیں ہمارے ذمہ دار آپس میں بات کرتے ہیں. پختون ہمارے بھائی ہیں، کراچی میں بڑا کنٹریبیوشن ہے ان کا، انہوں نے کراچی کو ڈیولپ کیا ہے. ہمیں یہ احساس ہے، ایسی بات نہیں ہے. ہم کبھی بھی اس مسئلے کو لسانی یا گروہی تصادم میں نہیں جانے دیں گے. یہ ہماری کوششیں ہیں. وسیم اختر صاحب، آپ نے گفتگو یہاں سنی. فیصل رضا عابدی بڑی اچھی زبان میں اچھے الفاظ کا استعمال کرتے ہوئے فرما یہ رہے تھے کہ بس صورتحال کچھ ایسی ہی رہے گی. تو یہ ایسی ہی رہے گی صورتحال؟ نہیں، میں نے گفتگو سنی فیصل بھائی کی. ماشاءاللہ جو ان کی جماعت نے ذمہ داری ڈالی ہے وہ میں سمجھتا ہوں بخوبی اس کو سر انجام دے رہے ہیں، اور افہام و تفہیم کی بات کر رہے ہیں، بلکہ پریکٹیکلی گراؤنڈ پہ کر رہے ہیں، جو کہ ہم سب کا فرض بنتا ہے. کوئی بھی خوش نہیں ہوگا کہ کراچی میں یا پاکستان کے کسی خطے میں آگ لگے یا وہاں خون خرابہ ہو. دیکھیں، ہم پہلے تو ہم اپنے آپ کو دیکھیں کہ ہمارا کردار کیا ہے، کیا کر رہے ہیں، کیا رہا تھا. اور ہم 3 کولیشن پارٹنرز ہیں اس وقت، اور تینوں کوشش کر رہے ہیں کہ ٹارگٹ کلنگ بھی رکے اور جتنا کرائم ہے وہ ختم ہو جائے. اور ہم تینوں کہہ رہے ہیں کہ ٹارگٹ کلنگ میں، جیسے فیصل بھائی نے بھی کہا، فوٹیج موجود ہے، اریسٹ کر کے لوگوں کو عدالت کے سامنے لے کے آئیں اور ان کو بیہائنڈ دا بارز کریں تاکہ اس شہر میں امن ہو. اب اگر ہم ہی ایک دوسرے پہ الزام لگا دیں گے بغیر دیکھے ہوئے، مذہب میں ہے کہ اگر آنکھوں سے نہ دیکھو تو کسی پہ الزام مت لگاؤ. تو آپ اگر میں کہہ دوں کہ پیپلز پارٹی ٹارگٹ کلنگ کر رہی ہے، یا ANP والا کہے کہ MQM والے انوالو ہیں اس ٹارگٹ کلنگ میں، تو نہ بغیر دیکھے ہوئے آپ کیسے کسی پہ الزام لگا رہے ہو؟ اور ہم تو تینوں خود کہہ رہے ہیں کہ ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے. اچھا وسیم اختر صاحب، آپ ہی سے سوال کہ آپ نے بڑا اچھا کہا کہ تینوں کولیشن پارٹنرز کہہ رہے ہیں کہ آپ کے پاس فوٹیج ہے، سب کچھ ہے، لوگوں کو پکڑیں جو ذمہ دار ہیں. لیکن عام شہریوں کے نظر میں تو یہ سب آپ تینوں حکومت میں تینوں کہہ رہے ہیں کہ پکڑیں، تو کرے گا کون؟ اور یہ یہ ہوتا ہے انٹرمیٹنٹلی، یہ تو نہیں کہ یہ ہوا اور 3 سال بعد ایک امن اور چین رہا. کولیشن قائم ضرور ہے، لیکن جس ایشو کی آپ نشاندہی کر رہے ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں لوگوں کو پکڑا جائے، کتنے لوگ ہیں جن کو پکڑا گیا؟ کیوں نہیں پکڑا گیا؟ کون کرے گا؟ حکومت میں تو آپ تینوں ہیں. دیکھیں، بہت ہی پیچیدہ قسم کی ایشوز ہیں کراچی کے. کراچی میں بہت زیادہ انفلکس ہے، مختلف لوگ یہاں موجود ہیں، اور ماشاءاللہ سب کا شہر ہے، سب کو اس نے پالا ہے اور روٹی فراہم کی ہے. مختلف صوبوں سے لوگ آ رہے ہیں یہاں. ایک تو روزگار کی تلاش میں آ رہے ہیں، وہ تو معصوم شہری ہیں، پاکستانی ہیں، انسان ہیں اور مسلمان ہیں. ایک کرمنل ایلیمنٹ بھی یہاں آ رہا ہے. اب یہ سیف ہیون بن چکا ہے، چاہے وہ طالبان کی شکل میں ہو، چاہے وہ دوسرے کرمنل ایکٹیویٹیز میں انوالو ہوں. تو یہ گروپس بنے ہوئے ہیں کراچی میں. جو اقبال بھائی نے بات کی کہ رغمال بنا ہوا ہے یا پریشر گروپس موجود ہیں، بالکل ہیں کہ گورنمنٹ مجبور ہو جاتی ہے کہ اگر وہ کسی پہ ایکشن لیتی ہے اور اس علاقے سے فائرنگ شروع ہو جائے اور تیسرے دن وہ بندہ روڈ بلاک کر دے یا کوئی بھی علاقہ بلاک کر دے، تو گورنمنٹ جو ہے، پولیس کی نفری بہت کم ہے، بہت سارے مسائل ہیں پولیس کے ساتھ، وہ اس کو نہیں ہینڈل کر سکتے. اور پھر پورے ملک میں آگ لگی ہوئی ہے، جنگ چل رہی ہے، تو انتظامیہ بھی کوشش کرتی ہے کہ اس کو یہیں ٹھنڈا کر دیا جائے. تو یہ پیچیدگیاں ہیں. اس کو جب تک ہم سب مل کے بیٹھ کے نہیں ریزولو کریں گے، عوام کے نمائندے ہم، اگر عوام پرابلم میں ہے تو ہم بھی پرابلم میں ہیں. ہمارا ہاتھ ان کی نفس پہ ہے، ایسا نہیں ہے. ہم ان کے ایشوز کو ایڈریس کرتے ہیں، مگر یہاں پیچیدگیاں ہیں، کافی پرابلمز ہیں. آسان کام نہیں ہے. یہ 62 سالوں میں یہاں تک پہنچا ہے. مختلف جماعتوں نے یہاں کردار ادا کیے ہیں. اسلحہ یہاں نہیں بنتا کراچی میں، اسلحہ باڑے سے آتا ہے یا فرنٹیئر سے آتا ہے، جہاں سے بھی آتا ہے. تو اس میں کوئی جماعت انوالو نہیں ہے اسلحہ لانے میں.